बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हालिया फैसले, इमरान खान साहब के इंटरव्यू और चौधरी परवेज़ इलाही के बयान के नतीजे में बाज़ लोगों का ये ख्याल है कि नवाज़ शरीफ साहब की वापसी के लिए राह हमवार की जा रही है और उनकी ता हयात नाअहली भी जल्द ख़त्म हो जाएगी। इस सिलसिले में रिसेंटली जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसल वाडा के हवाले से जो केस में फ़ैसला है, जिसके 4 सफ़ात पर मुश्तमिल एक जो तहरीरी फ़ैसला जो है वो जारी भी किया गया है, उसको एक बेस्ट एग्जाम्पल के तौर के ऊपर पेश किया जा रहा है। हम देखेंगे कि फैसल वाडा का केस किस नोयत का है और नवाज़ शरीफ साहब के केस की क्या नोयत है और क्या वाकई नवाज़ शरीफ साहब की वापसी और ताहयात नाअहली के लिए जो है वो राह हमवार हो चुकी है या अभी भी नवाज़ शरीफ साहब को कुछ मुश्किलात का सामना है। दूसरा मामला जिसमें हम बातचीत करेंगे, इंतखाबात की तैयारी और पाकिस्तान की माशी सूरत हाल जो है कि एक तरफ पाकिस्तान की माशी सूरत हाल का ये आलम हो चुका है कि बाज़ ऐसी इतलात हैं कि वज़ारत ख़ज़ाना ने दिफाई आलात की दरामद को भी वज़ारत ख़ज़ाना की इजाज़त से मशरूत कर दिया है और कहा है जी कि आप डायरेक्ट कोई भी इंपोर्ट ना करें जब तक कि फाइनेंस मिनिस्ट्री उसकी अप्रूवल ना दे दे। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान में जो डॉलर्स की अदम दस्तियाबी है या कमी है, वो पाकिस्तान की अहम बड़े ना सिर्फ माशी बल्कि जो दिफाई और सिक्योरिटी के फ़ैसले हैं उनके ऊपर भी अब इसकी कारी ज़रब जो है कि वो लग रही है और ये कितनी ख़तरनाक सूरत हाल है। और नेक्स्ट 3 ईयर्स के अंदर पाकिस्तान की जो इस वक्त टोटल गैर मुल्की डेट लाइबिलिटीज़ हैं, कर्ज़े हैं, वो कितने और अगले 3 सालों में पाकिस्तान को कितने अदा करने होंगे, पाकिस्तान के एस्टिमेट्स क्या हैं ग्रोथ के 3 साल के, इस पे हम बातचीत करेंगे। और दूसरा इलेक्शन के हवाले से इस वक्त ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब ने बल्कि आसिफ जरदारी साहब ने भी अपने अरकान पार्लियामेंट और जो मुमकिन उनके उम्मीदवार हैं उनको हदायत जारी कर दी हैं कि वो अपने अपने हलकों में जाएँ और वो इंतखाबी कम्पेन और अवामी राब्ता कम्पेन शुरू कर दें कि इलेक्शन के हवाले से जो इमरान खान साहब ये डिमांड कर रहे हैं कि मार्च के अंदर इलेक्शन होने चाहिए हर सूरत के अंदर, और हुकूमत को टाइम दे रहे हैं कि वो आएँ, बैठें, बातचीत करें, नेगोशिएशंस करें। अगर बातचीत नहीं करेंगे तो फिर दिसंबर में ही पंजाब असम्बली और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली जो है वो तहलील कर दी जाएगी और इस तरह से ये दोनों असम्बलियाँ एटलीस्ट मार्च के अंदर इनके इलेक्शन मुतवक्के हैं और फिर वफाकी हुकूमत को मुश्किल दरपेश होगी कि अगर 2 सूबों के अंदर PTI हुकूमत हासिल कर लेती है और फिर उसके बाद नेशनल असम्बली के इलेक्शन होते हैं और उस वक्त उनके लिए बड़ी मुश्किलात होंगी कि 2 सूबे ऑलरेडी PTI के हाथ में होंगे, तो इसलिए हुकूमत को मजबूर किया जा रहा है कि इलेक्शन के ऊपर आए। इस सिलसिले में पीपल्स पार्टी और PTI जो हैं कि वो इलेक्शन के लिए मुकम्मल तौर के ऊपर तैयार हो चुके हैं। नून लीग की जो रिजर्वेशन हैं वो अभी तक नवाज़ शरीफ साहब की वापसी, उनकी ताहयात नाअहली और जिस वक्त पंजाब के अंदर पोलिटिकल इन्वायरमेंट है, जो चैलेंजेस हैं वो उनके लिए बड़ा मसला है। चाहते हैं कि किसी तौर के ऊपर इमरान खान साहब को नाअहल करवार दिया जाए या कोई सज़ा दिलवाई जाए, इसलिए जो है कि वो इलेक्शन के अंदर ताख़ीर कर रहे हैं। लेकिन उनकी अभी सारी उम्मीदें जो हैं कि मेरे स्टार्ट में कहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का रिसेंटली जो फ़ैसला हुआ, इमरान खान साहब कहते हैं कि उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, नवाज़ शरीफ आप भी जाएँ और उनका मुकाबला भी करें। वो जो नवाज़ शरीफ जिस इलेक्शन लड़ेंगे हल्के से, वो उस इलेक्शन लड़ेंगे उस हल्के से, तो उन्होंने उसको खुला चैलेंज किया हुआ है। परवेज़ इलाही साहब ने भी रिसेंटली एक TV इंटरव्यू के अंदर कहा कि उनको कोई मसला नहीं है, उनको लगता है कि नवाज़ शरीफ नहीं आएंगे क्योंकि इस वक्त जो सिचुएशन है ऑन ग्राउंड, जो पॉपुलैरिटी है उनकी पार्टी की वो कम है, ग्राफ पीपल्स पार्टी PTI का जो है कि बड़ा हाई है, तो इसलिए वो आकर अगर इस बुरी तरह से शिकस्त खाएंगे तो उनका ये बयानिया कि जी नवाज़ शरीफ यहाँ नहीं थे और उनकी जमात को शिकस्त हुई या नवाज़ शरीफ होते तो वो रिज़ल्ट होते, तो इस बयानिए को अपनी सियासी बका के लिए एक मुमकिन है वो ना आए। लेकिन उन्होंने भी कहा है कि वो अगर आते हैं तो उन्हें कोई मसला नहीं है और सियासत के मैदान में खुला मुकाबला करेंगे। जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फ़ैसला है फैसल वाडा केस के अंदर, जिसको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको ताहयात नाअहल करार दिया था और इस बुनियाद के ऊपर दिया था कि उन्होंने जो उनकी दोहरी शहरियत थी, जब 2018 का इलेक्शन हुआ उसमें हिस्सा लिया तो उन्होंने अपनी दोहरी शहरियत को छुपाया। बाद में उन्होंने अपनी जो फॉरेन नेशनलिटी थी उसको तर्क कर दिया, फिर उस सर्टिफिकेट भी पेश किया, लेकिन इसको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और हाई कोर्ट ने तस्लीम नहीं किया और उनको जो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 63(1)(c) है उसके तहत जो है कि उनको नाअहल करार दिया गया था और ये कहा गया था कि उन्होंने क्योंकि गलत बयान दिया और उन्होंने अपनी दोहरी शहरियत छुपाई थी, तो इसलिए उनको
صادق اور امین نہیں رہے اور وہ تاحیات نااہل قرار پائے جاتے ہیں. لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو بھی فیصلہ دیا، چیف جسٹس عمر رضا بندیال نے فیصلہ لکھا اور وہ تحریری فیصلہ بھی جاری کیا کہ اس میں یہ کہا گیا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اختیار نہیں کہ وہ کسی کو بھی تاحیات نااہل قرار دیں. اسی طرح اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کو انڈورس کیا، تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی سبسیکوینٹلی وہ فیصلہ جو ہے کہ وہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے. اور اس میں انہوں نے کہا کہ انہوں نے فیصل واڈا نے اپنی غلطی تسلیم کر لی، انہوں نے چھپائی تھی لیکن پھر انہوں نے سرنڈر بھی کر دیا. تو اس لیے اس صورتحال کے اندر ان کو صرف اس ٹرم کے لیے نااہل قرار دیا جائے گا جس ٹرم میں انہوں نے الیکشن لڑا، نہ کہ تاحیات نااہل قرار دیا جائے گا. تو اس طرح سے وہ نیکسٹ جو نیشنل اسمبلی کا کوئی بھی الیکشن ہوتا ہے تو وہ اس کے لیے اہل ہوں گے. یہ سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا تحریری طور کے اوپر، اور فیصل واڈا کو ہدایت کی کہ وہ امیجیٹلی جو سینٹ میں ان کی ممبرشپ ہے اس کے اوپر بھی استعفیٰ دے دیں اور پھر اگلا الیکشن وہ لڑ سکتے ہیں. تو اس کو بعض لوگ جو ہیں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو بھی کیونکہ تاحیات نااہلی قرار دی گئی تھی تو اب اس بنیاد کے اوپر وہ اپیل دائر کر سکتے ہیں کہ ان کو بھی جو ہے کہ 5 سال کے لیے یا ایک ٹرم کے لیے نااہل قرار دیا جائے. لیکن نواز شریف صاحب پہ جو فیصلہ ہوا تھا وہ 62(1)(f) کے تحت ہوا تھا. وہ جو اہلیت کا معیار ہے بیسیکلی یہ جو 63(1)(c) ہے، یہ نااہلی کب ہوگی وہ ہے، اور وہ اہلیت کا معیار ہے. اور اہلیت کے معیار میں بھی یہ ہے کہ اگر کوئی شخص صادق اور امین نہیں ہے اور اس کے خلاف کوئی ڈگری آ جاتی ہے تو پھر وہ الیکشن نہیں لڑ سکتا. اب یہاں پہ کانسٹیٹیوشنل 2 اوپینین ہے. جو مسلم لیگ نون کے حلقے ان کا یہ کہنا ہے کہ نہیں، نواز شریف صاحب نے بھی جو اپنے ایسٹس ڈکلیئر کیے تھے ان کے اندر اپنی وہ سیلری کا کہتے ہیں جی کہ جو اس کمپنی سے جو دبئی بیسڈ کمپنیز تھیں ان کے بیٹوں کی اور وہاں کے اوپر وہ ڈائریکٹرز میں شامل تھے، تو وہ جو سیلری انہوں نے ظاہر نہیں کی تھی تو اس کی بنیاد کے اوپر کیا تھا. تو فیصل واڈا نے بھی اپنی دوہری شہریت ظاہر نہیں کی تھی. لیکن سپریم کورٹ کا فیصلہ 62(1)(f) کے تحت جو ہے اس پہ جو آزاد انڈیپینڈنٹ جن کی پولیٹیکل ایفیلیشن نہیں ہے کسی سیاسی جماعت کے ساتھ، ان جو کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹس ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک 62(1)(f) میں ترمیم نہیں کی جا سکتی جس کے لیے 2/3 میجارٹی چاہیے نیشنل اسمبلی اور سینٹ کے اندر اور پریزیڈنٹ اس کو سائن بھی کریں، اس وقت تک نواز شریف صاحب کی جو ہے کہ وہ تاحیات نااہلی ختم نہیں ہو سکتی. یا یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا کوئی لارجر بینچ جو ہے کہ وہ اس کی سماعت کرے اپیل کی اور وہ ان کو اگر سیٹ اسائڈ کرے تو الگ بات ہے، ادروائز اس کو ترمیم کرنی ہوگی. فیصل واڈا کیس اور نواز شریف صاحب کا جو کیس ہے اس کے اندر ڈفرینس ہے، اس لیے اس کو ساتھ نہیں ملایا جا سکتا. تیسری اہم بات جو ہے کہ پاکستان کی معاشی صورتحال اور الیکشن کے حوالے سے جیسے ہم نے پہلے کہا کہ 2 بڑی جماعتیں اپنے ارکان کو تیاری کا ہدایت کر چکی ہیں، اور اس صورتحال کے اندر کہ جب پاکستان کی معیشت بڑی تیزی کے ساتھ گر رہی ہے اور کنٹرول نہیں ہو رہی، اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ مکمل فیلئر ان کا شو ہو چکا ہے. اس وقت پاکستان کو اگلے 3 سالوں کے اندر جو ہے یہ بتایا جا رہا ہے جی کہ 73 ارب ڈالر جو ہے کہ وہ IMF، ورلڈ بینک، ملٹی لیٹرل اور بائی لیٹرل جو ہمارے لون ہیں وہ واپس کرنے ہوں گے. پاکستان اس وقت مجموعی طور کے اوپر تقریباً 130 ارب ڈالر جو ہیں پاکستان کے اوپر مجموعی قرضے اس وقت واجب الادا ہیں. پاکستان کا جو سالانہ خسارہ اگلے 3 سال کا جو ایسٹیمیٹ کیا جا رہا ہے وہ کم سے کم 20 سے 30 ارب ڈالر ہے. یہ بھی ہمیں گیپ پورا کرنا ہوگا، اور جبکہ ہماری جو فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ایکسپیکٹڈ ہے اگلے 3 سالوں میں 5 سے 10 ارب ڈالر ہے. تو اس لیے اس صورتحال کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ اگلے 3 سال بڑے اہم، بڑے انتہائی کروشل، اور اس وقت بھی پاکستان کی معیشت میں بڑا کروشل ٹائم ہے. اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ امیجیٹلی فیصلے کیے جائیں، الیکشن کروایا جائے اور ایک وسیع اور واضح مینڈیٹ والی حکومت ہونی چاہیے تاکہ وہ انٹرنیشنل ڈونرز کے ساتھ، ملٹی لیٹرل کے ساتھ، بائی لیٹرل جو ہمارے ریلیشنز ہیں اس کے تناظر میں اہم فیصلے کر سکیں. کیونکہ اس وقت نہ تو IMF حکومت پاکستان کو ہاتھ پکڑا رہا ہے، اور ابھی ریسنٹلی یہ خبریں بھی سامنے آئی ہیں جی کہ IMF نے پاکستان کو بے آسرا چھوڑ دیا. ہماری جو ڈیو قسطیں تھیں وہ فراہم نہیں کی جا رہی کیونکہ ہم کنڈیشن اس کی پوری نہیں کر رہے جو ایگریمنٹ کیے ہوئے ہیں، اور وہ کنڈیشن اس لیے پوری نہیں ہو رہی کہ جو پولیٹیکل سچویشن ہے اور کمزور حکومت ہے وہ فیصلے نہیں پا رہی. تو ایسی صورتحال کے اندر اس وقت جو ہے کہ اسٹیبلشمنٹ پیپلز پارٹی اور PTI جو ہے کہ وہ مینٹلی پریپیئر ہیں کہ الیکشن مارچ اپریل میں ہونے چاہیے. تو لیٹس سی PMLN کب ڈیسیژن لیتی ہے اور کیسے معاملات آگے بڑھتے ہیں. جو آگے چیزیں بڑھیں گی ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.